अस्सलाम वालेकुम दुनिया वालों को कनेक्शन में आप सबको एक मरतबा फिर से खुश आमदीद। आज जो मैं रेसिपी बनाने जा रही हूँ वो एक फ्रेंच क्विक डिज़र्ट है। शामुआ केक इसको कहते हैं। मुझे उम्मीद है कि मैं गलत प्रोनंसिएशन नहीं कर रही होंगी क्योंकि फ्रेंच वर्ड है। तो ये केक जो है वैसे तो आप केक बेस के लिए जो है आप चाहें तो केक बेक कर सकते हैं, चाहें तो बिस्किट जो है यूज़ कर सकते हैं। तो मैं जो इसको यूज़ करूँगी, मैं बेस के लिए बिस्किट यूज़ करूँगी, केक इस्तेमाल नहीं करूँगी। जो आपका बटर केक होता है मैं वो इस्तेमाल नहीं कर रही, मैं इस्तेमाल कर रही हूँ बिस्किट्स। जो अज्जा हमें दरकार होंगे शामुआ केक के लिए वो उसकी जो है डिटेल कुछ इस तरीके से है। हमें चाहिए होंगे बिस्किट। ये मैंने 2 हाफ़ रोल लिए हैं मैरी बिस्किट के। आप ये ले सकते हैं। इसमें तकरीबन 20 बिस्किट थे, उनको मैंने इस तरीके से पाउडर कर लिया है, ठीक है। इसके अलावा एक और जो हाफ़ रोल था 10 बिस्किट्स का, वो मैंने इस तरह से अलग से इसको मैंने जो है पीस के रख लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए होगी 2 टेबल स्पून क्रीम, कोई सी भी आप क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून हमें चाहिए होगी कॉफ़ी पाउडर। इसके अलावा हमें 2 कप दूध चाहिए होगा। इसके अलावा हमें 100 ग्राम जो है बटर चाहिए होगा मेल्ट हुआ हुआ। और इसके अलावा हमें पुडिंग का एक पैक चाहिए होगा। हमारे पाकिस्तान में जो पुडिंग मिलती है इसके साथ इसका जो है कैरामल भी मिलता है, वो आपने इस्तेमाल नहीं करना, हमने सिर्फ ये पाउडर इस्तेमाल करना है। तो चलें हम चलते। और इसके अलावा हमें हमारे पास एक बॉल ले लीजिएगा, उसको इस तरीके से बटर पेपर पे लगा लीजिएगा क्योंकि इस पे बेस बनेगा। और उसके बाद जो हम बैटर बनाएंगे, लिक्विड बनाएंगे केक उसका पुडिंग का, वो हम शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम जो है जो हमारी ये पुडिंग है इसको हम इस दूध में शामिल करके पकने के लिए रखेंगे। और साथ ही हम इसमें ये कॉफ़ी भी जो है वो शामिल कर देंगे। ये हमने पुडिंग इसमें शामिल कर दी और साथ ही ये कॉफ़ी हमने इसमें शामिल कर दी। और इसको हमने जो है अब इतना पकाना है कि ये उबलने पर आ जाए। जब ये उबल जाएगी तो इसके बाद हम दूसरा इस पर स्टेप लेंगे। हमने पुडिंग जो है वो तैयार होने रख दी है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने 20 बिस्किट्स का जो हमने ये लिया था जो चूरा लिया था, अब हम इसमें यूँ करेंगे कि हमने जो ये बटर लिया है इसको हम इसमें पोर कर देते हैं। ये बेस बनाएगा, ये बेस बनाएगा। इसको हमने मिक्स कर लेना है इस तरीके से। ये हम मिक्स कर लेते हैं। आप इसको यूँ मिक्स कीजिए। आप ये मैंने जो पैन में ये लगाया हुआ है इसको हम इसमें शामिल करेंगे। इसको आप मिक्स करें अच्छे तरीके से पहले। बटर इसमें जो बिस्किट्स में हमने शामिल किया है वो इसको सॉलिड करने में जो है हेल्प करेगा। चूरा चूरा जो हमने देख रखे थे वो नहीं होंगे। ये इसकी बेस बनाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको इसमें गिर गया कोई बात नहीं। इधर हमने इसमें अब हम इसको लेवल करेंगे। ये इसकी हम बेस बनाएंगे। हमारे पास अगर ये कप है जो क्या कहते हैं मेजरिंग कप है, इससे हम दबा लेते हैं इसको। ये इसकी बेस बनाएगा। अब इसको थोड़ी देर के लिए चाहें तो आप फ्रिज में रख दीजिए, चाहें तो आप इसको साइड पे ही रख दीजिए कि जब तक ये जो मक्खन है ये सख्त हो। ये हमें थोड़ा सख्त चाहिए। ठीक है जी, ये हमारी बेस बन गई। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देती हूँ मैं, ताकि ये जो गरम मक्खन था ये सख्त होना शुरू हो जाए। जब तक हमारी पुडिंग तैयार होती है
میں پھر بریک لیتی ہوں. اس بریک میں آپ کوکو کنیکشن کے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو کلک کیجئے. لیتے ہیں بریک جب تک ہماری پوڈنگ تیار ہوتی ہے. ہماری پوڈنگ تیار ہو چکی ہے, یہ ابھی گرم ہے. اب اس میں بھی کیا کروں گی, یہ ہمارا جو میں نے 10 بسکٹس کا الگ سے پاؤڈر رکھا ہوا تھا, اس کو میں اس میں شامل کر دیتی ہوں. اس کو ہم مکس کر لیتے ہیں. ویسے تو یہ آپ چاہیں تو بلینڈر میں بلینڈ کر لیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے, پھٹکیاں نہیں بنتی ہیں. لیکن اس وقت چونکہ میں نے یہاں پہ اس میں ڈال دیا ہے, زیادہ نہیں ہے. اگر زیادہ ہو تو آپ بلینڈر میں ڈال سکتے ہیں. تو اس کا طریقہ یہ کریں گے, اس کو ہم اسپیچولا کے بجائے وسک کر لیتے ہیں, وہ زیادہ بہتر ہوگا. کریم میں بھی شامل نہیں کروں گی اس کے اندر, کیونکہ یہ کریم اگر میں نے اس وقت ڈال دی تو گرم ہے چونکہ یہ ہماری پوڈنگ, تو کریم پھٹ جائے گی. تو جو وہ کریمی ٹیکسچر جو ہے وہ نہیں آ سکے گا. اس کو ہم مکس کر لیتے ہیں اور اس کو ہم تھوڑا سا ٹھنڈا کریں گے تاکہ میں اس میں کریم ایڈ کر سکوں. چاہیں تو آپ اس میں, ویسے تو ضرورت نہیں پڑے گی کیونکہ یہ پوڈنگ ہے, ایگ پوڈنگ ہے, تو اس کے اندر چاکلیٹ ڈالنا لازمی نہیں ہوتا. کچھ لوگ ڈال بھی دیتے ہیں. یہ ہم مکس کر لیتے ہیں. بلکہ ایسا کریں گے کہ آپ اس کو اگر مناسب سمجھیں کہ تو آپ بلینڈر میں اس کو بلینڈ کر لیں, تھوڑا سا ٹھنڈا کر کے کریم کے ساتھ. وہ پھر کیا ہوگا کہ بڑا اسموتھ ٹیکسچر آ جائے گا. تو میں اس کو تھوڑا ٹھنڈا کرتی ہوں, پھر کریم کے ساتھ میں بلینڈ کرتی ہوں, پھر میں آپ کو بتاتی ہوں. اوکے جناب, میں نے اس کو پیس لیا ہے بلینڈر کے اندر. اب میں کیا کروں گی کہ یہ جو ہمارے پاس بلائی تھی اس کو میں اس میں شامل کر کے مکس کر دیتی ہوں. اس کو مکس کرنا ہے. اس کو مکس کرنے کے بعد ہم نے جو بسکٹ کا بیس بنایا تھا ہم اس کے اوپر اس کو اسپریڈ کر دیں گے. یہ آپ کا کوئک شاموا کیک بن جائے گا. آسان اور جلد تیار ہونے والی ریسیپی ہے. اگر آپ کے پاس چیزیں ہیں اور گھر میں مہمان آئے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کوئی جلد از جلد کوئی اچھا سا میٹھا بنایا جائے تو آپ یہ بنائیے. اچھا جی, ہم نے مکس کر لیا. اب ہم اس کے اوپر اس کو اسپریڈ کریں. اس کو ہم فریج میں رکھیں گے تقریباً 2 سے 3 گھنٹے کے لیے, تاکہ جو پوڈنگ ہے وہ سیٹل ہو جائے. اور پھر جو ہے پھر ہم سرو کریں گے اس کو. اچھا, ہمارے یہاں جو پوڈنگ مکسچر ملتے ہیں بنے بنائے, اس کے ساتھ جو ہے کیرامل بھی آتا ہے. آپ نے وہ کیرامل پھینکنا نہیں ہے. جب آپ یہ سرو کریں گے اس کو آپ جو ہے ڈرپ کر سکتے ہیں ایک سوس کے طور پہ. جو ہے آپ نے اس کو پھینکے نہیں, سرونگ میں تھوڑی سی ڈیکوریشن کے طور پہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. گاڑھا ہونا شروع ہو گیا ہے تبھی اس لیے جو ہے نا یہ کافی اسٹکی ہو رہا ہے. اس کے اوپر اب ہم چھڑکیں گے ہمارے پاس جو کوکو پاؤڈر تھا, ہم نے کوکو پاؤڈر لیا تھا, فوراً ہی ہم نے اس پہ ڈسٹ کر دینا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ڈرائی ہونا شروع ہو جائے گا, ہارڈ ہو جائے گا, تو پھر اسٹک نہیں ہو سکے گی کوکو. ویسے تو بہت زیادہ اس پہ ڈالتے ہیں, فل یعنی کہ کوکو ہونا چاہیے اس پہ, لیکن میں اتنی نہیں ڈالوں گی کیونکہ میں نے اس کے اندر کافی بھی ایڈ کی ہوئی ہے.
स्ट्रेनर भी थोड़ी सी आउट हो गई बेचारी, पुरानी हो गई है। लॉकडाउन ख़त्म हो ताकि फिर नई चीज़ें लाई जाएं। एनीवे तो जनाब ये था फ्रेंच डिज़र्ट थी, इजी और क्विक डिज़र्ट थी ये। आप बनाइएगा और क्या कहते हैं, जब खाइएगा रिज़ल्ट कैसा आया मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और जब तक मैं कोई नई रेसिपी लेकर आऊँ तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। और जाने से पहले मैं फिर से रिक्वेस्ट करूँगी कि कोको कनेक्शन के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। टिल देन अल्लाह हाफ़िज़।